अस्सलाम वालेकुम सेकंड ईयर। आज हम देखेंगे नेक्स्ट टॉपिक कम दाखिला और तर्क मदरसा। यानी मेन जो तालीमी मसला है पाकिस्तान का वो है तर्क मदरसा, ड्रॉप आउट रेट। तर्क का क्या मतलब है कि मदरसा छोड़ देना। तालीम किसी भी माशरे की तरक्की में बुनियादी किरदार अदा करती है। मुल्की आबादी में तेज़ रफ्तार इजाफे के बायस स्कूलों में दाखिल होने वाले बच्चों की तादाद जो है वो पहले से कई गुना ज़्यादा हो चुकी है। हमने जैसे पहले भी बात की थी, पीछे टॉपिक पढ़ा था आबादी में इजाफ़ा, कि दुनिया भर में आबादी में होने वाला इजाफ़ा जो है वो तशवीशनाक है। कि पहले जहाँ जो है वो 1 अरब से ज़्यादा आबादी के बढ़ने में जो है वो सदियाँ दरकार होती थी, अब वो 10-20 सालों में जो है वो दुनिया की आबादी 1 अरब से ज़ायद हो जाती है। तो ऐसे में तेज़ रफ्तारी से बढ़ती हुई आबादी के मुताबिक उनको तालीमी वसाइल मुहैया करना जो है वो तरक्की पजीर ममालिक के लिए ख़ास तौर पर मुश्किल है। पाकिस्तान में भी जो है वो आबादी में इजाफ़ा तेज़ रफ्तारी से हो रहा है। हम देखते हैं सालाना 2% के लिहाज से, और इसके बरक्स हुकूमत जो है वो तालीमी जो सहूलियात हैं वो सिर्फ 1% सालाना दे पाती है। तो इसीलिए जो है वो पाकिस्तान में अभी तक जो है वो शरह ख़वानगी जो है वो बहुत पीछे है। 2004 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक पाकिस्तान में प्राइमरी सतह पर तालीम में शमूलियत की शरह 83% है। ये शमूलियत की शरह है। शमूलियत से क्या मुराद होती है कि इतने बच्चे कम अज़ कम इनरोल होते हैं। अब उन सब का प्राइमरी पास कर जाना या ना करना वो एक अलहदा चीज़ है। नहीं, इतने बच्चे जो है वो तालीमी अमल में शामिल होते हैं। पाकिस्तान में 5 से 10 साल की उम्र के कुल बच्चों की तादाद का 83% जो है वो रस्मी या गैर रस्मी अंदाज में तालीम हासिल कर रही हैं। रस्मी यानी बाकायदा स्कूलों में जो है वो दाखिले लेते हैं, और गैर रस्मी के किसी के पास बैठ के कोई ट्यूशन में बैठ के थोड़ा बहुत जो बच्चे पढ़ना लिखना सीख लेते हैं। हुकूमत पाकिस्तान के एजुकेशन सेक्टर रिफॉर्म्स प्रोग्राम का एक्शन प्लान जो 2001 से 5 तक बना था, उसके लिहाज से जो अदाद-ओ-शुमार देखे गए उसमें प्राइमरी स्कूलों में हकीकी शरह दाखिला यानी एक्चुअल जो एडमिशन रेट है वो कितना है 66%, सिर्फ 66%, जिसमें 82% लड़के और 50% जो है वो लड़कियां शामिल हैं। नहीं, यहाँ आपको एक जो है वो छोटा सा ग्राफ भी नज़र आ रहा है कि प्राइमरी है 66% है, लड़कों की शरह जो है वो 98% बन जाती है और लड़कियों की शरह 50%, और जो बच्चे बाहर रह जाते हैं जो दाखिल ही नहीं हो पाते वो 34% है। इसका मतलब है कि स्कूल में प्राइमरी तालीम हासिल करने के लिए 5 से 10 साल की जो उम्र मखसूस है उसमें 34% बच्चे जो है वो स्कूल से बाहर हैं, यानी दाखिल ही नहीं हो पाते, उनके लिए तालीमी सहूलियात मौजूद ही नहीं हैं। और बाहर रहने वाले उन बच्चों की 34% को देखा जाए तो तादाद तकरीबन 55 लाख के करीब जो है वो बनती है, जबकि दाखिल होने वाले बच्चों में 66% बच्चों में से भी 82% लड़के और 50% लड़कियां हैं। कि प्राइमरी तालीम के लिए स्कूल जाने वाली उम्र के 18% लड़के और 50% लड़कियां अभी भी जो है वो स्कूल से बाहर हैं। ये सारी सूरत हाल परेशान और किस लिहाज से हो जाती है कि ये दाखिल होने वाले जो 66% बच्चे हैं उनमें से भी सिर्फ 50% बच्चे यानी निस्फ तादाद वो है जो प्राइमरी स्कूल प्राइमरी सतह की तालीम मुकम्मल करने से पहले ही स्कूल छोड़ देती है। यानी एक्चुअल में जो बच्चा एडमिशन ले रहा है प्राइमरी सतह पर वो सिर्फ 66% है। उनमें से भी सिर्फ 33% बच्चा वो है जो प्राइमरी पास कर पाता है, और 33% बच्चे जो है वो दूसरी तीसरी किसी भी जमात में स्कूल छोड़कर चले जाते हैं। इकनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक 2002 और 4 के दरमियान जो हुआ था, प्राइमरी सतह पर तालीम हासिल करने वाले बच्चों में से निस्फ से ज़्यादा यानी आधों से ज़्यादा जो है पहले 2-3 सालों में मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर स्कूल छोड़ देते हैं, और बमुश्किल जो है वो 30% बच्चे प्राइमरी तालीम पास करते हैं। आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि जिस मुल्क में बमुश्किल 30% बच्चे तालीम हासिल करते हैं प्राइमरी, उनमें से कितने परसेंट मैट्रिक कर पाते हैं, सानवी तालीम कर पाते हैं, कितने परसेंट आला सानवी कर पाते हैं, इसी तरह आला तालीम तक कितने परसेंट रहते हैं। और वो पाकिस्तान में 2% था 2002-04 के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक। अब उसमें कोई 1-8% का आप इजाफ़ा कर लें तो उसे 4% हो गया होगा। यानी इतनी कम तादाद में जो है वो पाकिस्तान में आला तालीम हासिल करते हैं। तो तशवीशनाक शरह जो है वो प्राइमरी की ही है कि 30% बच्चे जो है वो सिर्फ प्राइमरी कर पाते हैं। वैसे तो हर फर्दी ज़ाहिर तालीमी इदारा जो है वो छोड़ देता है, लेकिन वो तलबा जो अपनी तालीम मुकम्मल किए बग़ैर स्कूल छोड़ देते हैं,
یعنی نہ تو وہ کوئی سرٹیفکیٹ لیتے ہیں کہ وہ کسی وجہ سے شہر بدل رہے ہیں یا باپ کی جاب کی وجہ سے ٹرانسفر ہو رہا ہے تو کسی اور اسکول میں وہ ایڈمیشن لیں گے، نہ ہی کسی اور اسکول میں وہ داخلہ لیتے ہیں۔ پہلی سے پانچویں کے درمیان کبھی بھی جو تعلیم کو خیر بات کہہ دیتے ہیں اور پرائمری تک نصاب مکمل کیے بغیر اسکول جو ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں، یہ تارک مدرسہ کہلاتے ہیں۔ اور ایسی صورتحال کو ترک مدرسہ، یعنی اسکول چھوڑنے کو ترک مدرسہ کہیں گے، اور اسکول چھوڑنے والے بچے کو جو ہے وہ تارک مدرسہ اس کے لیے ٹرم استعمال کی جاتی ہے۔ تارک مدرسہ کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ یہ 2 نمبر کا آپ کا شارٹ کوسچن بھی ہے کہ تارک مدرسہ سے کیا مراد ہے۔ ایسا طالب علم جو اپنی ذہنی پسماندگی کیا ہوتی ہے کہ ہو سکتا ہے ایڈمیشن دلایا ہو لیکن بچہ مینٹلی طور پر جو ہے وہ اتنا کند ذہن ہے، نالائق ہے کہ وہ پہلی دوسری سے آگے جو ہے وہ چل ہی نہیں پایا۔ ذہنی پسماندگی یا کسی سماجی، نفسیاتی یا اقتصادی وجوہات کی وجہ پر، اقتصادی کیا ہیں؟ مالی والدین نے شوق سے داخل کرا دیا، اخراجات نہیں پورے ہوتے، دوسری تیسری کلاس میں اٹھا کے کسی ورک شاپ میں، کسی گھر میں جو ہے وہ بچی کو لگا دیا یا بچے کو کسی ورک شاپ، کسی ہوٹل میں لگا دیا۔ تو یہ اقتصادی وجوہات کے باعث کسی بھی درجہ میں تعلیم ادھوری چھوڑ دیتا ہے اور اسکول سے اپنا تعلیمی رابطہ منقطع کر لیتا ہے، تو ایسے بچے کو کیا کہیں گے؟ تارک مدرسہ۔ اب یہ جو تارک مدرسہ، اسکول چھوڑنے والے بچہ، اس کی جو ٹرم ہے، جو اصطلاح ہے، یہ مختلف ممالک میں مختلف بچوں پر اپلائی ہوتی ہے۔ یعنی یہ نہیں ہے کہ جو بچہ پاکستان میں پرائمری سے پہلے جو ہے اسکول چھوڑ گیا اس کو ہم تارک مدرسہ کہہ رہے ہیں، تو امریکہ میں بھی وہی ہوگا۔ ترقی یافتہ ممالک ہیں، ان کے ہاں جو بنیادی تعلیم ہے وہ ظاہر ہے کہ ان کے اپنی تعلیمی سہولیات پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ امریکہ میں یہ ٹرم، یہ اصطلاح ان بچوں کے لیے استعمال کی جاتی ہے جو ملکی قانون کے مطابق 12ویں جماعت تک تعلیم مکمل کیے بغیر اسکول چھوڑ کر تعلیم کو خیر آباد، یعنی ایف اے سے پہلے جو بھی بچہ تعلیم کو چھوڑے گا امریکہ میں، اس کو تارک مدرسہ کہا جائے گا۔ ہمارے ہاں صرف پرائمری سے جو ہے وہ پہلے تعلیم چھوڑنے کو جو ہے وہ، کیونکہ ہمارے ہاں پرائمری جو ہے وہ ابتدائی اور لازمی تعلیم مانی جاتی ہے، اس سے پہلے جو چھوڑے گا وہ تارک مدرسہ کہلائے گا۔ امریکہ میں ایف اے، ثانوی تعلیم جو ہے وہ بنیادی اور ان کی لازمی تعلیم ہے، اس سے پہلے جو بھی چھوڑ جائے گا وہ تارک مدرسہ کہلائے گا۔ اسی طرح جو مختلف ترقی یافتہ ممالک ہیں ان میں جو بھی ان کی لازمی تعلیم کی ایک شرح مقرر ہے، کسی کے ہاں میٹرک ہے، کسی کے ہاں ایف اے ہے، تو یہ تعلیمی سلسلہ منقطع کرنے والے بچوں کو وہاں تارک مدرسہ کہا جائے گا۔ اور ہمارے ہاں تارک مدرسہ کی استعمال صرف اور صرف پرائمری کی سطح تک اسکول چھوڑنے والے بچوں کے لیے جو ہے وہ اس ٹرم کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو یہ شارٹ کوسچن بھی آپ نے یاد رکھنا ہے، اعداد و شمار یاد رکھیں، خاص طور پر اس میں سے جو 2-3 MCQs بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں وہ حقیقی شرح داخلہ کتنی ہے؟ 66%۔ 5 سے 10 سال کی عمر کے کتنے بچے اسکولوں سے باہر ہیں؟ 34%۔ یا اسکول سے باہر رہنے والے بچوں کی تعداد اگر جو ہے وہ اعداد و شمار میں لکھی ہوگی تو وہ 55 لاکھ۔ تو یہ 3 خاص طور پر آپ نے کرنے ہیں۔ اور کتنے فیصد بچے جو ہے وہ ترک مدرسہ کا باعث بنتے ہیں؟ 50%۔ یہ 4 چیزیں جو بار بار جو ہے وہ MCQs میں ریوائز ہوتی ہیں، اس لیے اس کو 10 نمبر کا ترک مدرسہ سے کیا مراد ہے اس لحاظ سے بھی یاد کریں۔ شارٹ کوسچن بھی آپ کو میں نے بتایا ہے، اور لاسٹ شارٹ کوسچن بنے گا لاسٹ پیراگراف کا کہ تارک مدرسہ کی اصطلاح کا استعمال مختلف ممالک میں مختلف انداز میں کیوں کیا جاتا ہے، تو وہ پیراگراف کا لاسٹ کوسچن ہے کہ کیوں کیا جاتا ہے، کیونکہ ہاں ان کے ہاں لازمی تعلیم جو ہے وہ اس کی میعاد جو ہے وہ ہمارے سے مختلف ہے۔ اوکے بچوں، دھیان سے پڑھا کریں، جو چیز سمجھ نہیں آتی وہ پوچھ بھی لیا کریں۔